बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज 1 नवंबर है और डेडलाइन ख़त्म हो गई और उसके बाद गिरफ्तारियां शुरू हो गई हैं। पाक फ़ौज की जानिब से वाज़ेह तौर पर दो टोक अल्फाज में कहा गया था कि अफ़गान महाजरीन को हर सूरत वापस जाना है, कोई किसी किस्म की इसमें एक्सटेंशन नहीं दी जाएगी, कोई तारीख को आगे नहीं बढ़ाया जाएगा। ये तारीख़ी फ़ैसला पाक फ़ौज के सिपहसालार जनरल आसिम मुनीर की जानिब से किया गया और उसके बाद उसके रास्ते में बहुत सारे रोड़े अटकाने की कोशिश की गई, बहुत सारे मामलात ख़राब करने की कोशिश की गई, बहुत सारा प्रेशर डेवलप करने की कोशिश की जाती रही, लेकिन सिपहसालार डट गए और उन्होंने कहा कि ये पाकिस्तान के मफादात में है कि पाकिस्तान से अगर इस चीज़ का ख़ात्मा करना है, दहशतगर्दी का ख़ात्मा करना है और कुछ ऐसे इखलाकी जुराइम है उनका ख़ात्मा करना है, तो अफ़गान महाजिरीन का पाकिस्तान से जाना बड़ा ज़रूरी। इसके अलावा पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए बड़ा ज़रूरी है, पाकिस्तान की मईशत के संभलने के लिए ज़रूरी है कि गैर कानूनी तारकीन वतन पाकिस्तान से इज़्ज़त और आबरू के साथ चले जाएँ। 40 साल तक आपकी मेज़बानी की है, हमने आपको बहुत रिस्पेक्ट दी है, इसलिए अच्छी यादें लेकर आप पाकिस्तान से जाएँ और इज़्ज़त और एहतराम के साथ आपको वापस भेजा जाएगा। अभी तक नाज़रीन तकरीबन 70-75 हज़ार बंदा जो है वो वापस गया है और ये वो लोग थे जो कि अमरीकी फ़ौज के इनखला के बाद पाकिस्तान में आए थे और उनकी सोच ये थी कि अमेरिका जो है वो अफ़गानियों को जब वहाँ पे वीज़े देगा तो उसमें हमें भी वो अमेरिका और यूरोपियन कंट्रीज़ के यूके के वीज़े देगा और हम वहाँ पे चले जाएंगे। फैमिली समेत वो लोग यहाँ पे आए थे, उनमें से बेशतर लोग वापस गए हैं जिनके वहाँ पे भी सिस्टम ठीक है। लेकिन नाज़रीन, अब जो पाकिस्तान के लिए प्रॉब्लम बनी हुई है वो ये है कि बड़ी तादाद में अफ़गान महाजरीन वो हैं जो पाकिस्तान से वापस नहीं जाना चाहते। हुकूमत पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे कहा कि जी अब उनकी गिरफ़्तारियाँ शुरू की जाएँ और नाज़रीन आज से गिरफ़्तारियाँ शुरू हो चुकी हैं। चारों सूबों के जो मजाज अथार्टीज़ हैं उनको लेटर्स जारी कर दिए गए हैं कि जहाँ जहाँ पर गैर कानूनी तारकीन वतन हैं उन सब को गिरफ़्तार करके फ़ौरी तौर पर जो सूबाई कैंप्स बनाए गए हैं वहाँ पे पहुँचाएँ और वहाँ से उनको पाकिस्तान से फिर ज़बरदस्ती भेजा जाएगा। नाज़रीन, दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि जो अंडर ट्रायल मुलज़िम हैं या फिर जो मुजरिम हैं, जो सज़ा याफ्ता लोग हैं, उनको वापस ना भेजने का फ़ैसला किया गया है और जो इस वक्त मौजूदा हुक्मरान हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से इस मामले को अच्छे तरीके से सुलझा दिया जाए। दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि अफ़गान तालिबान की जो हुकूमत है उसमें बहुत सारे लोगों ने, उनकी हुकूमत के तर्जुमान ने भी हुकूमत की नुमाइंदगी करते हुए डेफिनेटली पाकिस्तान से एहतजाज किया कि वो पाकिस्तान के अफ़गान महाजिन को वापस भेजने के फ़ैसले की बिल्कुल हमायत नहीं करते और ना ही उसे वो एक्सेप्ट करते, वो इसे मुस्तरद करते हैं। सवाल ये पैदा होता है, मुल्क हमारा पाकिस्तान की अपनी पॉलिसी है, रियासत के साथ आप कैसे चैलेंज कर सकते हैं, ये कैसे उनको कह सकते हैं कि आप ऐसा नहीं कर सकते, हालांकि पाकिस्तान ने जो कुछ किया इस पर उनको पाकिस्तान का शुक्रगुजार होना चाहिए। दूसरी जानिब इस ऐसे मौके पे ईरान पाकिस्तान के साथ खड़ा हुआ, उन्होंने कहा जी कि गैर कानूनी तारकीन वतन को वापस भेजना ये पाकिस्तान का कानूनी राइट है, पाकिस्तान अगर उनको वापस भेज रहा है तो पाकिस्तान हक बजाने में है, हमने भी उनको भेजा है, इज़्ज़त और एहतराम के साथ उनको अब वापस जाना चाहिए। तो नाज़रीन, अब जो ख़बरें सामने आ रही हैं, जैसे ही क्रैकडाउन शुरू हुआ है पासपोर्ट्स और उसके बाद जो वेरिफिकेशन जो है जारी है, जिनकी रजिस्ट्रेशन हुई है तो रजिस्ट्रेशन कैसे हुई है उसकी भी वेरिफिकेशन जारी है। अलबत्ता नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि अब इंकशाफात ये सामने आए हैं, नुसरत जावेद हैं, मारूफ सहाफ़ी हैं, उनकी जानिब से एक इंकशाफ किया गया है। उन्होंने कहा है कि इस वक्त पाकिस्तानी पासपोर्ट पर 2 अफ़गान वज़ीर जो है ना वो सफ़र करते हैं। अंदाज़ा लगाइए कि वहाँ पर बैठकर अफ़गान जो पाकिस्तान की पाकिस्तान मुखालिफ क़ुव्वतें हैं जैसे टीटीपी है या दीगर जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनको सपोर्ट किया जा रहा है और सफ़र किया जाता है पाकिस्तानी पासपोर्ट पर, जो 2 नंबर तरीके से पाकिस्तान से आईडी कार्ड बनवाए गए, पाकिस्तान से अपने पासपोर्ट्स बनवाए गए। और उन्होंने अपने प्रोग्राम में ये भी इंकशाफ किया कि अभी एक वज़ीर चंद दिन पहले, यानी ये जब ऐलान किया गया तो इससे 1 आध महीना पहले, वो पाकिस्तान से अपना पासपोर्ट रीन्यू भी करवा के ले गए। तो ये इस वक्त चल रहा है। इसी वजह से पाकिस्तान की फ़ौज के एक अहम ओहदेदार को, एक लेफ्टिनेंट जनरल को नादरा के चेयरमैन लगाया गया ताकि वो ट्रांसपेरेंटली तमाम चीज़ों को देखा जाए और ट्रांसपेरेंट तरीके से ये काम किया जाए। अदरवाइज़ आपको पता है कि ये मामलात ख़राब क्यों हुए हैं, क्योंकि हमारे इदारों की सुस्तियाँ थी।
اسی سستی کی وجہ سے لاکھوں کی تعداد میں لوگ ایسے ہیں جنہوں نے جو پاسپورٹس بنوا لیے ہیں، بیرون ملک سفر کرتے ہیں اور اب وہ اپنے آپ کو پاکستانی کہتے ہیں، لیکن وہ پاکستانی نہیں، افغانی ہیں۔ اب ان کے خلاف ایسا کریک ڈاؤن ہوا ہے کہ وزارت داخلہ نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ اگر کروانا ہے تو ڈی این اے بھی ان کے ٹیسٹ کروائیں خاندانوں کے، اور جو پاکستان کے اندر اس طرح سے غیر قانونی طور پر رہنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کو اب ہر صورت میں پاکستان سے نکلنا ہوگا۔ ناظرین، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان نے 79 میں جب 1979 کے اندر جب 7 خاندان وہ جو کہ افغان جہاد کے اندر موجود تھے، جن کو پاکستان نے افغانستان میں سوویت یونین کے خلاف افغان جہاد میں جانے کی اجازت دی تھی، ان خاندانوں کی کفالت، ان خاندانوں کو ہجرت کر کے پاکستان آنے کے حوالے سے کہا گیا تھا، اور کہا گیا تھا کہ یہ تمام خاندان ہیں، ان کی فیملیز پاکستان میں آ جائیں۔ لیکن اب جو ہے وہ ان کو بھی، جتنے بھی غیر قانونی تارکین وطن تھے، ان کو جو رجسٹرڈ ہیں ان کو کہا گیا کہ آپ لوگ ابھی رہ سکتے ہیں لیکن عارضی طور پہ ہیں۔ دوسرے جو ہیں وہ پاسپورٹ کے بغیر پاکستان سفر نہیں کر سکتے۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ کوئی بھی جو جب تک باڑ نہیں لگی تھی کہ مختلف بارڈر سے ڈیلی ریگولر یہ ہوتا تھا کہ وہاں سے مزدوری کرنے کے لیے لوگ آتے تھے پاکستان میں، پاکستان سے کچھ وہاں پہ جاتے تھے، اور اسی چکر میں سمگلنگ بہت زیادہ ہوتی تھی۔ اور ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اسی وجہ سے بہت زیادہ تکلیف تھی۔ پاکستان کی باڑ لگانے کے دوران ہمارے وطن کے بہت سارے بیٹوں نے جام شہادت نوش کیا۔ اس کی وجہ یہی تھی کہ جو جرائم پیشہ عناصر تھے ان کا اسلحہ، گولہ بارود جو کہ انہوں نے پاکستان میں وہاں سے ان بارڈرز کے جو پورس راستے ہیں وہاں سے پہنچانا ہوتا تھا، تو وہ ان کے راستے میں ایک بہت بڑی روک لگ گئی۔ اور اس کے بعد ہوا یہ کہ مختلف جگہوں سے باڑ کو کاٹا بھی گیا، اور فائرنگ کے تبادلے آپ کو پتہ ہوتے رہتے ہیں۔ اس وقت افغان فوج جو ہے وہ کافی زیادہ پریشان ہے، کیونکہ انہوں نے کہا جی کہ اب افغان جو مہاجرین آ رہے ہیں ان کی آبادکاری کا ہمارا مسئلہ ہے۔ ابھی ایک سٹیٹمنٹ تو آئی ہے ان کی کہ ہم نے اس کی پلاننگ کر لی کہ ان کو ہم نے کیسے کرنا ہے وہاں پہ ایڈجسٹ۔ لیکن ناظرین، پاکستان جو ہے وہ اتنا کچھ کرنے کے باوجود آج جو ہے ان افغان مہاجرین کی باتیں بھی سن رہا ہے، اور یہاں تک کہ دیکھیں ان کی جو کابینہ ہے، جو ان کی اس وقت سٹنگ گورنمنٹ ہے، اس کے 2 وزیر پاکستانی پاسپورٹ پہ سفر کرتے ہیں اور پاکستانی شناختی کارڈ کے اوپر وہ موو کرتے ہیں۔ لیکن جب بات ہوتی ہے پاکستان کی تو پاکستان کے لیے سٹینڈ لینا تو دور، وہ پاکستان کے خلاف جو قوتیں کام کر رہی ہیں ان کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ چیز ناقابل قبول ہے۔ اسی وجہ سے پاکستان کے سپہ سالار، پاک فوج کے سپہ سالار جنرل عاصم منیر نے کہا جی کہ ہر صورت افغان مہاجرین کو واپس ہی جانا ہے، اور آج سے گرفتاریاں شروع ہو چکی ہیں۔ اس پہ کافی زیادہ لیدے ہو رہی ہے، کافی زیادہ اب شور مچے گا، اور ممکنہ طور پر کچھ خدا نخواستہ حملوں کے اندر بھی اضافہ ہو سکتا ہے، دہشت گردی کے واقعات میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے۔ جاتے جاتے کچھ نہ کچھ کریں گے۔ اور دوسری اہم بات جو پاکستانیوں سے میں کہوں گا کہ افغان مہاجرین کے ساتھ اچھے تعلقات ہمارے رہیں، میں انہیں برا نہیں کہتا، لیکن کچھ جو گندے انڈے تھے ان کی وجہ سے سب کے خلاف جو ہے وہ آپریشن تو کرنا ہی ہے۔ غیر قانونی تارکین وطن نے، ہر ملک کی پالیسی ہوتی ہے، انہوں نے واپس جانا ہے، لیکن ایک چیز کے بارے میں بڑے محتاط رہیے گا۔ اب جو خبریں مل رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ یہاں سے جانے والے بہت سارے لوگوں کو وزٹ کے بہانے وہاں پہ بلاتے ہیں اور ان کو اغوا کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد وہ ان سے تاوان طلب کرتے ہیں۔ بچوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، اور جاتے جاتے کچھ اس طرح کی کارروائیاں آ سکتی ہیں، اس لیے دھیان رکھیے گا، خبردار رہیے گا، تاکہ کوئی اس طرح کا ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آئے۔ ناظرین، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کریں۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ وارث۔